बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अगर मैं ये ख़बर आपको दूँ कि इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर हालात जो हैं वो इतने ख़राब हो चुके हैं कि पहले यूँ लगता था कि बलूचिस्तान के अंदर जो दूसरी अक़लियत के लोग हैं या दूसरे सूबाई लोग हैं उनका जाना मुश्किल है, और जो वहाँ पर इंतहा पसंद बलोच हैं, लिबरेशन आर्मी जो है, उन्होंने वहाँ पे पूरे एक इलाके को यरगमाल बना रखा है। तो ये एक बड़ी मामूली ख़बर बन गई थी, यानी ये कोई बड़ी बात नहीं थी कि ठीक है वहाँ पे इख्तलाफात हैं, वहाँ पे मामलात ख़राब हैं, सिक्योरिटी ठीक नहीं है, तो चीज़ें चल रही हैं वहाँ पे। लेकिन आज एक ऐसी जगह बलूचों ने हमला किया है जिस हमले की खबर मैंने जब पढ़ी तो मैं खुद पढ़ के हैरान हो गया, और जब आपसे भी वो खबर मैं शेयर करूंगा तो यकीनन आप भी हैरान होंगे कि अकबर बुगटी के इलाके में, सरफराज बुगटी के इलाके में बुगटियों के ऊपर हमला, और उनके अपने एरिया के अंदर जो है वो बलोच लिबरेशन आर्मी जो है वो कार्रवाई करना शुरू हो गई है। ये एक ऐसी खबर है जिसके बाद लगने ये लग गया कि बलूचिस्तान के अंदर हालात जो हैं वो इंतहाई नाजुक हो गए, इंतहाई बुरे हालात शुरू हो गए, और इसको अभी इस वक्त बुगटियों के ऊपर हमला करने की ज़रूरत इनको क्या थी, और दूसरी बड़ी बात यह है कि ये हमला किसने करवाया। अभी कौन से ऐसे मामलात थे जिनके ऊपर बातचीत जो थी वो चल रही थी, और इस पूरे हमले के पीछे जो माइंड सेट है, जो पावर सेट है, वो क्या कह रहा है, ये तो मैंने आपको बताना है। इसके साथ मैंने आपको ये भी बताना है कि वहाँ पर बलूचिस्तान के अंदर जो सुई का एरिया है उस एरिया को टारगेट किया गया। उस एरिया को क्यों टारगेट किया गया, जहाँ से गैस निकलती है, पूरे पाकिस्तान को तरसील मिलती है। ये भी एक बड़ी अहम चीज़ आपके सामने इस वक्त रखनी है। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। पहले आपके साथ जो है वो मैं डिटेल शेयर कर देता हूँ पूरे वाक़े की, फिर उसके बाद आपको इस वाक़े की नोयत और इसके पस मंज़र के बारे में मैं आपको समझाता और बताता हूँ। जो ज़िला डेरा बुगटी है, उसका इलाका सुई, जहाँ से आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सुई गैस जो है वो निकलती है, उसके करीब दहशतगर्दों ने हमला किया, जिनका ताल्लुक जो है वो इंतहा पसंद बलोचों से है, और जो हमारे यानी लिबरेशन आर्मी के अंदर बलोच इंतहा पसंद मौजूद है, हर मासूम लोगों के ऊपर हमले कर रहे हैं, उन लोगों के ऊपर हमले कर रहे हैं जिनका उनकी अपनी बुनियादी जंग से भी किसी का कोई ताल्लुक नहीं है, और जो उनके अपने लोग हैं, अपने नज़दीकी भाई हैं, उनके ऊपर भी हमला करना शुरू हो गए। बलोच रिपब्लिकन आर्मी के दहशतगर्द इस हमले में मुलव्वस थे, ये इब्तदाई रिपोर्ट बता रही है। इसके ऊपर जो दुख वाली बात इस वक्त पता चली है हमें अभी तक, सरफराज बुगटी के कज़न जो हैं वो भी इसके अंदर शहीद हो गए, और इसके अलावा 4 से 5 एहलकार थे वो शहीद हुए, और 8 से 10 लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए। इतनी बड़ी नोयत का ये हमला था। इसके ऊपर जो साबिक वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान सेनेटर सरफराज बुगटी साहब है, उनका अपना भी रद्द-ए-अमल आया है। उन्होंने कहा है कि हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात के नाम पर मजाक कर रही है, हालांकि लोगों की मदद करना रियासत की जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि मैं सूबाई हुकूमत से पूछता हूं कि सूबाई हुकूमत ने क्यों हमें दहशतगर्दों के आगे फेंक दिया है, और कोई बाकायदा तौर पर इसका सलूशन नहीं किया जा रहा। अच्छा, एक तो ये सारा मामला जो है वो आपने सुन लिया कि किस तरीके से वहाँ पे हमला हुआ और सारी चीज़ें जो है वो वहाँ पे क्यों हो रही हैं। अब मैं आपको इसकी थोड़ी सी ग्राउंड रियलिटी और बेसिस समझा देता हूँ। 2-3 दिन पहले जो है वो इसी एरिया में आर्मी की चेक पोस्ट के ऊपर भी हमला हुआ, और उस हमले के दौरान तकरीबन 9 से 10 पाकिस्तान आर्मी के जो जवान थे वो शहीद हुए। ये दूसरा हमला है उसी इलाके में। अब जो है वो इसको मैं लिंक करता हूँ शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ, जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस 3 दिन पहले कही कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो अगले 2 से 3 महीने बड़े ख़तरनाक साबित हो सकते हैं, बड़े दहशतगर्दी के जो मामलात हैं वो बढ़ सकते हैं। अब इसके सूरत हाल जो है वो हमें क्या मैसेज दे रही है वो ज़रा आप समझ लें। पाकिस्तान को जो है वो इस वक्त अंदरूनी और बैरूनी
جتنے چیلنجز کا بھی سامنا ہے اس میں سب سے بڑا چیلنج جو اس وقت موجود ہے وہ بلوچستان کے اندر گوادر پروجیکٹ ہے، اور اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے وہ پروجیکٹس ہیں جن کو چائنا کے ساتھ لنک کر کے پاکستان کی معیشت کو بڑھانے کے لیے جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے ذرا ایزیوم کریں کہ اگر بلوچستان کے اندر سوئی والے پروجیکٹ کو ڈسٹرب کر دیا جائے، وہاں پہ جو ہے وہ دھماکے کروائے جائیں، اگر گوادر کے لیے جو پروجیکٹ ہو رہے ہیں وہ بند کر دیے جائیں، تو کتنی یہاں پر انویسٹمنٹ جو ہے چائنا جو کر رہا ہے وہ ساری فلاپ ہو جائے گی، وہ بند ہو جائے گی، وہ بھاگ جائیں گی کمپنیاں یہاں سے۔ اور پھر جو ان کا اپنا ایک موقف اس وقت جنریٹ ہوا ہے کہ ہم نے بلوچستان کو الگ کرنا ہے، پاکستان کو توڑنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، اس حوالے سے بھی اگر بلوچستان کو الگ کر دیا جاتا ہے تو کسی صورت بھی پاکستان کے اندر جو گوادر پروجیکٹس ہیں وہ نہیں ہو پائیں گے۔ میں نے اس کے اوپر ایک بڑا ڈیٹیل ولاگ بھی کر رکھا ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کے اندر گوادر پروجیکٹ کو روکنے کے لیے یہ تمام تر کارروائیاں کی جا رہی ہیں، اور ان کارروائیوں کا منبع صرف اور صرف پاکستان کو اقتصادی طور پہ کمزور کرنا ہے، کیونکہ اگر پاکستان اس وقت گوادر پروجیکٹ کے اندر کامیاب ہو جاتا ہے، بلوچستان کے اندر جو ہے وہ مختلف پروجیکٹس لگنا شروع ہو جاتے ہیں، یونیورسٹیز بننا شروع ہو جاتی ہیں، کالجز بننا شروع ہو جاتے ہیں، تو جو عام لوگ ہیں وہاں پہ، جو معصوم لوگ ہیں جن کو استعمال کیا جا رہا ہے، ان کو سمجھ آ جائے گی، ان کو پتہ چل جائے گا کہ ہمیں استعمال کر کے پاکستان کے خلاف، اپنے بھائیوں کے خلاف، اپنی ریاست کے خلاف اکسایا جا رہا ہے، ڈسٹرب کیا جا رہا ہے، اور ہم سے جو ہے وہ ایسے کام کروائے جا رہے ہیں جو نہ تو شرعی طور پہ ٹھیک ہے، نہ ریاستی طور پہ ٹھیک ہے، نہ آئینی طور پہ ٹھیک۔ تو یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے وہ ویسے ہی ان کے اپنے ہاتھی گرنے سے ہی ختم ہو جائے گا، اور اسی لیے یہ سارے کام جو ہے وہ اس وقت بلوچستان کے اندر ہو رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے اس سارے پروجیکٹ کے ساتھ، یعنی اس کو ہم ایکسیپٹ تو کرتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے، لیکن اس حقیقت کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات ہے جو سرفراز بگٹی صاحب نے کہی، اس میں بھی دم ہے کہ جو حکومت ہے وہ مذاکرات کرنے میں اور سیکیورٹی کو نافذ کرنے میں ناکام کیوں ثابت ہو رہی ہے۔ اب یہ تو کسی لوکل گروپ کا کام نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ جا کے سیکیورٹی نافذ کرے اور وہاں پہ حالات جو ہے اس کو کنٹرول کرے، یہ تو حکومت کا کام ہے، صوبائی حکومت بھی، وفاقی حکومت بھی، کہ وہ وہاں پر سیکیورٹی کو نافذ کریں، سیکیورٹی کو ٹھیک کریں، اور کوشش کریں کہ پاکستان کے اندر صرف بلوچستان نہیں، پورے جو صوبے ہیں، خطہ ہے، پورے علاقے جو ہیں، ان کے اندر سیکیورٹی کی اتنی فول پروف چیزیں کی جائیں، اتنا معاملات ٹھیک کیے جائیں کہ کسی بھی جگہ پہ دہشت گرد جو ہے وہ حملہ نہ کر سکے، وہ ٹی ٹی پی ہو، وہ بلوچ ہو، کوئی بھی ہو، کیونکہ اگر ان سارے حملوں کو اس وقت ریاست پاکستان کی طرف سے روکا نہ گیا، اور ان تمام حملوں کو جو ہے وہ بلوچ نیشنل آرمی ہو یا ٹی ٹی پی کے لوگ ہوں یا پاکستان کے اندر موجود دوسرے لوگ ہوں، اگر ان کو سٹاپ نہ کیا گیا تو یہ بلوچستان سے بڑھتے ہوئے پنجاب تک بھی آئیں گے، اور پنجاب سے بڑھتے ہوئے اسلام آباد تک بھی جائیں گے، اور پھر پورے پاکستان کے اندر جو حالات ہیں وہ بدترین ہوتے جائیں گے۔ تو اس وقت جو ہے وہ بڑا ضروری ہے کہ ان سب کو، ان طاقتوں کو روکا جائے، اندرونی بیرونی کنیکشن جو ہیں وہ ان کے توڑے جائیں۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔